रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं फैज़ अहमद फैज़ की गज़ल नंबर 1। सबसे पहले हम फैज़ अहमद फैज़ का तारुफ़ पढ़ेंगे। फैज़ अहमद फैज़ 1910 को पैदा हुए हैं और 1985 को इनकी वफ़ात हुई है। फैज़ अहमद फैज़ जो थे वो सियालकोट में पैदा हुए। इनके वालिद का नाम बैरिस्टर सुल्तान मोहम्मद था। बुनियादी तौर पर रोमानवी शायर थे। उन्होंने तरक्की पसंद तहरीक के ज़ेर असर इश्क से इनकलाब की तरफ कदम बढ़ाया और जज्बा व नज़रिया दोनों से नबा करने की कोशिश की। बाज़ नकात कहते हैं कि आशिकी फ़ैज़ की इबादत और तरक्की पसंदी उनका फ़र्ज़ है। जब फ़ैज़ अपने अंदर की आवाज़ सुनते तो वो बेमिसल नज़म वजूद में आती जो इकबाल और जोश की नज़म से नौइयत और मिजाज के एतबार से मुख्तलिफ होती। फ़ैज़ ने उर्दू गज़ल और नज़म दोनों को मुतासिर किया है। अब बढ़ते हैं अपनी गज़ल की जानिब। न गंवाओ नाव के नीम कश, दिले रेज़ा रेज़ा गंवा दिया। जो बचे हैं संग समेट लो, तने दाग दाग लौटा दिया। न गंवाओ मत ज़ाया करो, नाव के नीम कश आधा खींचा हुआ तीर, दिल रेज़ा रेज़ा पाश पाश दिल। संगे पत्थर, संग कहते हैं पत्थर को, समेट लो बचा लो, तने दाग दाग ज़ख्मों से चूर चूर जिस्म। अब बढ़ते हैं मफ़हूम की जानिब। अपने आध खिंचे हुए निश्तर मेरे पाश पाश दिल पर मत ज़ाया करो। जो पत्थर बाकी बच गए हैं उन्हें समेट लो, क्योंकि मैं अपना ज़ख्मियों से चूर बदन कुर्बान कर चुका हूँ। अब बढ़ते हैं तशरीह की जानिब। सरज़मीन इकबाल पर जन्म लेने वाले एक और अजीम शायर जिस ज़माने ने सानिए इकबाल के नाम से पुकारा, यही फ़ैज़ जिनकी शायरी का फ़ैज़ बाइस इनकलाब है। फैज़ अहमद फैज़ अपनी मशहूर गज़ल की तशरीह तलब शेर में क्या कहते हैं अपने महबूब से मुखातिब होकर कि ए महबूब, अपने आध खिंचे हुए तीर मेरे दिल पर मत आजमाओ, क्योंकि मैं तो अपना सदमों से निढाल दिल गंवा बैठा हूँ और तुम्हारे पास मुझ पर आजमाने के लिए जो मज़ीद पत्थर बचे हैं उन्हें बचा कर रख लो। ये पत्थर मुझे मारना बेसूद हैं, क्योंकि मैं तो जान कुनी के आलम में हूँ और चंद लम्हों बाद तुम्हारे जोरो सितम के सामने हार मानते हुए इस दुनिया को हमेशा हमेशा से खैरबाद कह दूँगा। अब बढ़ते हैं अगले शेर की जानिब। अगला शेर क्या है? मेरे चार अगर को नवीद हो, सफ़े दुश्मना को ख़बर करो। जो कर्ज रखते थे जाँ पर, वो हिसाब आज चुका दिया। चारागर कहते हैं इलाज करने वाले को, नवीद खुशखबरी, चुका दिया अदा कर दिया। मफ़हूम की जानिब बढ़ते हैं। मेरे तबीब को यह खुशखबरी सुनाओ और दुश्मनों को नवीद दो कि मैंने मौत की आगोश में जाकर जान के कर्ज का हिसाब बेबाक कर दिया। अब बढ़ते हैं तशरीह की जानिब। फैज़ अहमद फैज़ मरूफ तरक्की पसंद शायर थे। तशरीह तलब शेर को उनका मरसिया कहा जाए तो बेजा न होगा। वो एक ऐसे शायर हैं जो अपना मरसिया खुद लिखते हैं। अपनी जदोजहद और कोशिश के दौरान फ़ैज़ को दो किस्म के लोगों से वास्ता पड़ता है। अव्वल किस्म के वो लोग हैं जो फ़ैज़ पर जुल्म सितम रवा रखते थे, जो लोगों पर हर किस्म का जुल्म रवा रखे हुए हैं, बेपनाह मसाइब देते हैं। दरअसल ये तबका उमरा और हुक्मरान तबका था। ये लोग फ़ैज़ के नज़रिया से यकसर बेनियाज वाक़या हुए हैं। अदल व इंसाफ की सियासत उन लोगों को मतमए नज़र न था। दूसरी किस्म के वो लोग हैं जो फ़ैज़ के हामी थे, उसके दुख दर्द में शरीक होते और उसके ज़ख्मों पर मरहम रखते, उसे तसल्ली देते। शायर के नज़दीक इस शेर को वसीयत भी कहा जाए तो बेजा न होगा। वो कहता है कि मौत के बाद मेरी यही ख्वाहिश मेरे बही ख्वाहों और हमदर्दों को ये नवीद सुना दो कि हक परस्त और इंसाफ का लंबरदार आज चल बसा है। अब तुम्हें उसके ज़ख्मों पर मरहम रखने की ज़रूरत नहीं होगी। आज से तुम मुकम्मल आज़ाद हो। आइंदा से तुम्हें शायर को तसल्ली और तशफ़ी देना नहीं पड़ेगी। अब बढ़ते हैं अगले शेर की जानिब। करो कद जबी पर सर कफन, मेरे कातलों को गुमा न हो कि गरूर इश्क का बांकपन पसे मर्ग हमने भुला दिया। कज कहते हैं टेढ़ापन, सरे कफन कफन का कोना, गुमा वहम शक ख्याल, बांकपन गरूर
پس مرگ مرنے کے بعد مفہوم کی جانب بڑھتے ہیں۔ اے دوستوں، مرنے کے بعد پیشانی پر میرا کفن ٹیڑھا کر دینا تاکہ میرے قاتلوں کو یہ خیال نہ آئے کہ مرنے کے بعد اس کا غرور اور بانک پن ختم ہو گیا ہے۔ زیر تشریح شعر میں شاعر اپنے دوستوں سے مخاطب ہے کہ مرنے کے بعد اس کی پیشانی پر کفن کو ہلکا سا خم دے دیا جائے تاکہ موت کے بعد بھی اس کا بانک پن ختم نہ ہو۔ شعر میں فیض نے یہی الفاظ استعمال کیے ہیں، یعنی سر پر ٹیڑھی ٹوپی یا پگڑی پہننا۔ ٹیڑھی ٹوپی کو غرور کا عکاس سمجھا جاتا ہے۔ دراصل دور زوال میں لکھنؤ میں ایک طبقہ ایسا بھی تھا جو سر پر ٹیڑھی ٹوپی پہنتا تھا تاکہ جداگانہ شناخت قائم کر سکیں۔ یہ لوگ فن سپاہ گری کے ماہر تیغ زنی اور نشتر زنی کے شائق تھے۔ شاعر تشریح طلب شعر میں یہی کیفیت بیان کرتا ہے اور کہتا ہے کہ نظر اور نصب العین سے نہیں ہٹنا اور مخالفین اس کی جان کے درپے ہو گئے ہیں تاکہ قاتل کے بعد اس کا نصب العین مشتہر نہ ہو سکے اور اس کا غرور و تکبر، البیلا پن اور بانک پن ختم ہو جائے۔ تاہم شاعر ان کا یہ مداح اپنے قتل کے بعد بھی پورا ہوتا نہیں دیکھنا چاہتا، چنانچہ اس مقصد کے لیے وہ ایک عجیب انداز اختیار کر رہا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اے دوستوں، میرے قتل کے بعد میری پیشانی پر موجود کفن کے حصے کو ہلکا سا خم دے دینا تاکہ مخالفین کو یہ یقین ہو جائے کہ میرا بانک پن جوں کا توں قائم ہے۔ اب بڑھتے ہیں اپنے اگلے شعر کی جانب۔ ادھر ایک حرف کی کشتنی، یہاں لاکھ عذر تھا گفتنی۔ جو کہا تو سن کے اڑا دیا، جو لکھا تو پڑھ کے مٹا دیا۔ کشتنی کہتے ہیں قتل کیے جانے کے قابل، گفتنی کہے جانے کے قابل عذر بہانہ، سن کے اڑا دیا، سنی انسنی کر دی۔ اب بڑھتے ہیں مفہوم کی جانب۔ مخالفین کے نزدیک میرا ایک حرف میرے واجب القتل ہونے پر دلالت کرتا تھا، جبکہ میرے پاس بھی لاکھ دلائل تھے، لیکن انہوں نے میری بات سنی انسنی کر دی اور جو لکھ کر بھیجا اسے کوئی اہمیت نہیں دی اور پڑھ کے پھاڑ دیا۔ اب بڑھتے ہیں تشریح کی جانب۔ اس چوتھے شعر میں شاعر کیا کہتے ہیں کہ ان کے پاس اپنے نصب العین اور مقصد کی سچائی کو ثابت کرنے کے لیے بے شمار دلائل موجود تھے، لیکن ان کے نظریات کے مخالفین کے پاس قوت، دولت اور اقتدار تھا۔ ان کے مخالفین نشہ اقتدار میں ان کی کسی بھی دلیل کو سننے کے لیے تیار نہ تھے۔ وہ ان کی باتوں کو کوئی اہمیت نہ دیتے تھے اور سنی انسنی کر دیتے تھے، اور ہم نے اپنے دلائل و نظریات تحریری شکل میں انہیں پیش کیے تو انہوں نے پڑھے بغیر ٹکڑے ٹکڑے کر دیے اور انہیں کوئی اہمیت نہ دی اور اس پر مصر رہے کہ یہ شخص واجب القتل ہے اور دار پر لٹکائے جانے کے قابل ہے اور اسے صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے۔ جو رو کے تو کوہ گراں تھے ہم، جو چلے تو جاں سے گزر گئے، راہ یار ہم نے قدم قدم تجھے یادگار بنا دیا۔ جورو کے کوہ گراں، بھاری پہاڑ جو اپنی جگہ سے ہل نہ سکے، جاں سے گزرنا، جان دے دینا، راہ یار محبوب کا راستہ، قدم قدم ہر قدم پر یادگار، یاد رہنے والی چیز۔ اب بڑھتے ہیں مفہوم کی جانب۔ اگر ہم کہیں راستے میں رکے تو ایک بھاری پہاڑ کی مانند تھے اور اگر چل پڑے تو جان تک قربان کر دی، اسی طرح ہم نے قدم قدم پر اس راہ کو یادگار بنا دیا۔ تشریح طلب شعر میں شاعر کیا بیان کرتے ہیں کہ اپنے اعلیٰ مقاصد اور بلند نصب العین کے حصول میں اپنی استقامت کے متعلق بیان کیا ہے۔ کسی بھی عظیم نصیب العین کے حامل کو اپنے نصیب العین کے لیے ثابت قدمی اور مستقل مزاجی کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے۔ شاعر نے بھی اسی کیفیت کا اظہار کیا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ ہمارا عزم چٹان کی طرح مضبوط ہے، ہم اپنے نظریات پر کسی عظیم پربت یا طول پہاڑی سلسلے کی طرح ڈٹے ہوئے ہیں۔ مخالفین نے لاکھ کوششیں کی، ہمیں قید و بند کی صحبتیں دیں، لیکن لالچ دھمکیاں بھی دیں، طرح طرح کے حربے آزمائے گئے کہ کسی طرح ہم اپنے نظریات کو خیر باد کہہ دیں، لیکن ہم جب کسی راہ پر چل پڑتے ہیں تو مانند کوہ گراں ڈٹ جاتے ہیں، جیسے اگر
ساری دنیا بھی ہلانا چاہے تو نہ ہلا سکے، اور ہم نے اشتراکی نظریات کی راہ لی ہے تو اب ہرگز اس سے نہیں ہٹیں گے۔ یہیں پر ہماری غزل کا اختتام ہوتا ہے، اسی کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔